अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को ठीक रखे, खुश रखे, हर कदम पे आप लोगों की हिफाजत फरमाए और दुनिया व आखिरत की खुशियाँ और कामयाबियों से आपका दामन भर दे, आमीन। अच्छा जी, जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन के बटन को भी दबा दें और कमेंट्स भी किया करें। कमेंट्स करके भी बताया करें कि आपको मेरी वीडियोज़ कैसी लग रही हैं और अपनी राय का इज़हार किया करें, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा जी, आज जो मैं ना आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ, लव मैरिज और उसका अंजाम। लव मैरिज का अंजाम, ये बिल्कुल मेरी आँखों देखी कहानी है और आँखों देखा वाक़या समझ लें, आँखों देखा वाक़या है। कैसे माजरा स्टार्ट हुआ और कैसे इनकी शादी हुई और कैसे अंजाम हुआ इस शादी का। लोग कहते हैं, ये उन लोगों के लिए मैं नसीहत के लिए ये वाक़या शेयर कर रही हूँ, ये कहानी शेयर कर रही हूँ, जिनको बड़ा जुनून होता है। जी, हम लव जो गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का चक्कर होता है और बड़ा इनको जनाब जुनून होता है, इश्क हो गया जी, हमने शादी करनी है, हम एक-दूसरे के बगैर रह नहीं सकते, हम मर जाएँगे, हम खुदकुशी कर लेंगे। कई लड़कियाँ जो हैं अपने वालिदैन की इज़्ज़त पाँव के तले रूंध के रात के अंधेरे में अपने बॉयफ्रेंड के साथ भाग जाती हैं कि इश्क और मोहब्बत और लव स्टोरियाँ। तो ये इसलिए उन लोगों के लिए मैं ये वाक़या, ये कहानी शेयर करने जा रही हूँ कि लव मैरिज या इश्क ये 4 दिन की चाँदनी होती है, फिर हमेशा अंधेरी रात होती है। लव मैरिज के 100% केस जो है ना नाकाम ही हुए हैं। कोई 1% केस हो गया होगा जो कामयाब होगा। बहरहाल मैंने जो लव मैरिज के केसेस देखे हैं ना, ढेर सारे केसेस देखे हैं। उन्हीं केसेस में एक आपसे शेयर कर रही हूँ। बिल्कुल रियल ये कहानियाँ और बिल्कुल रियल वाक़या है। एक लड़की और लड़का दोनों आपस में कज़न होते हैं। बचपन से जवान होते हैं और जवान होके एक-दूसरे को पसंद करने लग जाते हैं। एक-दूसरे को पसंद करते हैं तो अपने-अपने वालिदैन को मनाने की कोशिश करते हैं कि अपने-अपने वालिदैन से बात करते हैं कि भई हमारी शादी कर दी जाए। हम दोनों एक-दूसरे से मोहब्बत करते हैं, एक-दूसरे को पसंद करते हैं, इसलिए हम शादी करना चाहते हैं। दोनों के वालिदैन आपस में रिश्तेदार भी होते हैं, लेकिन वो इस शादी के लिए रज़ामंद बिल्कुल नहीं होते। लड़की के वालिदैन लड़की को समझाती हैं और लड़के के वालिदैन लड़के को समझाते हैं। आपस में दोनों के वालिदैन अपने-अपने बच्चों को समझाते हैं, लेकिन बच्चे बिल्कुल नहीं समझते। वो कहते हैं या तो हम शादी करेंगे एक-दूसरे के साथ करेंगे, तो नहीं तो हम कोर्ट मैरिज करेंगे। अगर कोर्ट मैरिज नहीं तो लास्ट एंड है कि हम खुदकुशी कर लेंगे। उन दोनों के वालिदैन एक-दूसरे को बहुत समझाते हैं, लेकिन वो नहीं मानते। आखिर थक-हार कर वालिदैन मान जाते हैं, दोनों के वालिदैन मान जाते हैं। लड़की और लड़के के आपस में दोनों क्योंकि कज़न होते हैं, इसलिए दोनों के वालिदैन भी आपस में रिश्तेदार होते हैं और दोनों के वालिदैन आपस में हाँ हो जाती है, मंगनी हो जाती है, हाँ हो जाती है, फिर 1 साल मंगनी रहती है। उस मंगनी के दौरान लड़का और लड़की और भी करीब आ जाते हैं एक-दूसरे के कि भी हम अब शादी हो जानी है, एक-दूसरे के मोहब्बत में पागल हुए होते हैं वो लोग, इश्क, पागल। तो इस तरह शादी हो जाती है। शादी के बाद अच्छा वक़्त मतलब गुज़रता है, अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होती है। शादी को 2 माह गुज़रते हैं, तो अल्लाह पाक की रहमत हो जाती है, लड़की उम्मीद से हो जाती है, वो वालिदैन बनने वाले हो जाते हैं, तो वो लड़का जो है ना लड़की का और भी ज़्यादा ख़्याल रखता है, बहुत मोहब्बत आपस में एक-दूसरे का अंडरस्टैंडिंग होती है, एक-दूसरे का ख़्याल रखते हैं। लड़की भी बहुत ख़्याल रखती है अपने शौहर का, अपने जो है शौहर के वालिदैन का यानी अपने सास-ससुर का, ससुराल में बहुत अच्छा उसका इमेज एक बनाया होता है और बड़ा अच्छा चल रहा होता है सब कुछ। तो इसी दौरान अल्लाह पाक उनको पहली औलाद बेटे से नवाज़ता है। तो जब लड़की उम्मीद से होती है, तो लड़का उसका बहुत ख़्याल रखता है, खाने-पीने का ख़्याल, आराम का ख़्याल, उसकी ज़रूरतों का ख़्याल, उसको फ्रिज में हर तरह-तरह के फ्रूट्स, तरह-तरह के जूस, खाने-पीने का उसका ख़्याल रखता है कि अच्छा खाएगी और अच्छी सेहत हो, इसकी सेहत डाउन ना हो, बच्चे पर भी असर ना पड़े और माँ पर भी असर ना पड़े, अच्छी सेहत, दोनों माँ-बच्चा अच्छे हों, सेहत में रहें। तो इसी तरह अल्लाह पाक उनको पहली औलाद बेटे से नवाज़ता है, दोनों बहुत खुश होते हैं लड़का-लड़की कि अल्लाह पाक ने उनको पहली औलाद बेटे से नवाज़ा है। फैमिली घर वाले भी बहुत खुश होते हैं, दादा-दादी, फूफो, चाचे सारे खुश होते हैं। लड़का अपनी फैमिली में सबसे बड़ा होता है, लड़की भी अपनी फैमिली में सबसे बड़ी होती है। तो दोनों बड़े होते हैं और आपस में बहुत ज़्यादा खुश और बेटा होता है तो उसके बाद और भी ज़्यादा खुश हो जाते हैं, अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, दोनों बहुत खुशी हैं। अच्छा, खुशी इसी तरह ना 2 से 3 साल गुज़र जाते हैं इसी खुशी में, मतलब आपस में बहुत खुश होते हैं, घर में भी सब कुछ ठीक चल रहा होता है, सब कुछ ओके होता है। तो 2 से 3 साल गुज़र जाते हैं। इन 3 सालों में ना अल्लाह पाक उनको 2 बेटों से नवाज़ देता है। तो 2 बेटों के बाद ना जब 3 साल गुज़रते हैं, 3 साल के बाद ना हल्का-हल्का काम ख़राब होना शुरू हो जाता है, यानी झगड़ों पे काम स्टार्ट होना शुरू हो जाता है। कभी लड़का झगड़ पड़ता है, कभी लड़की झगड़ पड़ती है। आहिस्ता-आहिस्ता ना यहाँ से काम जो है ना ख़राब होना शुरू हो जाता है। लड़ाई, झगड़े, फ़साद शुरू हो जाते हैं। घर वाले पहले इतना नोटिस नहीं देते कि भई आपस में मियाँ-बीवी हैं, मियाँ-बीवी आपस में मसले-मसाइल खुद ही सुलझा लेंगे। तो मियाँ-बीवी के मसले में हमें नहीं पड़ना चाहिए, इसलिए घर वाले बिल्कुल भी नोटिस नहीं देते। तो आपस में ही वो उनका लड़ाई झगड़ा होता है, फिर काफ़ी हो जाता है ज़्यादा, फिर लड़का कभी लड़की को मना लेता है, लड़की कभी लड़के को मना लेती है। इसी तरह ये साल 2 साल इसी झगड़े में गुज़र जाते हैं। इसी दौरान अल्लाह पाक उनको तीसरी औलाद से नवाज़ देता है, 3 बेटे उनके हो जाते हैं
اور 3 بیٹوں کے بعد اس عرصے میں 5 سال شادی کو ہو جاتے ہیں 3 بیٹوں کو۔ تو ان 5 سالوں میں 3 سال تو بالکل ٹھیک گزرتے ہیں، پھر 2 سال کھچ کھچ کرتے لڑائی جھگڑے فساد سے گزر جاتے ہیں، 3 بیٹے ہو جاتے ہیں، اس کے بعد پھر مزید لڑائی بڑھتی جاتی ہے، پھر یہاں تک آ جاتی ہے کنڈیشن کہ لڑکی روٹ کے میکے چلی جاتی ہے۔ تو لڑکی روٹ کے میکے چلی جاتی ہے، پھر بڑے بیچ میں پڑتے ہیں، لڑکی کے والدین پڑھتے ہیں، لڑکے کے والدین پڑھتے ہیں، آپس میں دونوں کی صلح کرا دیتے ہیں، چلو پھر لڑکی کو لڑکا منا کے لے آتا ہے، پھر لڑکی آ جاتی ہے واپس سسرال میں، پھر اسی طرح چند مہینے گزرتے ہیں، پھر جھگڑا کھڑا ہو جاتا ہے، پھر کافی جھگڑا ہوتا ہے، لڑائی آپس میں دونوں کی، لڑکے اور لڑکی کی لڑائی ہوتی ہے، تو پھر اسی طرح ہوتا ہے کہ لڑکی پھر روٹ کے میکے آ جاتی ہے۔ تو اس بار لڑکی لمبا روٹ کے آتی ہے میکے، کہ مہینہ ایک گزر جاتا ہے کہ نہ ادھر سے کوئی گرین سگنل نظر آتا ہے اور نہ یہ لڑکی والے کوشش کرتے ہیں۔ تو اسی طرح 1 ماہ گزر جاتا ہے، لیکن اولاد کی جو کھینچ ہوتی ہے نا، وہ تو کہتے ہیں پڑتی ہے نا، لڑکے کو اپنے بچوں کی کھینچ پڑتی ہے، وہ تھوڑا بات کرنا شروع کرتا ہے، تھوڑے منانے کی کوشش شروع کرتا ہے، کوئی آتا ہے، پھر جب وہ لڑکی کو میکے آتا ہے لڑکی کے کہ میں بچوں سے بھی مل لوں اور لڑکی کو منا کے بھی بیوی کو لے آؤں، تو آتا ہے گھر، تو اس کی جو ماں ہوتی ہے نا، لڑکی کی ماں، وہ اس کی انسلٹ کرتی ہے، یعنی اپنے داماد کی انسلٹ کرتی ہے، اس کو اچھا برا بھلا کہتی ہے۔ تو حالانکہ جو لڑائی ہوتی ہے نا، جب بھی لڑائی ہوتی ہے دونوں کا قصور ہوتا ہے، لڑکی کی زبان بہت لمبی ہوتی ہے اور لڑکا بھی بس، پھر لڑکوں کو تو پھر ایسے ہی ہے نا کہ مرد تو پھر بولتا ہے، جب ایک طرف لڑکی کی جو زبان ہوتی ہے وہ بہت لمبی ہوتی ہے، جھگڑا وہیں سے شروع ہوتا ہے اور پھر لڑکا بھی آپس میں جھگڑا بڑھ جاتا ہے اور لڑکی خاموش نہیں ہوتی، ہار نہیں مانتی۔ تو اسی طرح وہ دوسری بار جب ناراض ہوتی ہے، لڑکا منانے آتا ہے، تو لڑکی کی جو ماں ہوتی ہے اسے کافی برا بھلا کہتی ہے، اور لڑکی کی بہنیں بھی اس کے ساتھ لگ جاتی ہیں کہ تم نے ہماری بہن کے ساتھ اچھا نہیں کیا، ہماری بہن کے ساتھ برا کیا، اس کی ضرورتوں کا خیال نہیں رکھتے، اس کا خیال نہیں رکھتے، اب تم پہلے جیسی اس کو محبت نہیں دیتے ہو اور اپنی جو فیملی کا زیادہ خیال رکھتے ہو، اپنی ماں کی سنتے ہو، اپنے باپ کی سنتے ہو، اپنے بہن بھائیوں کی سنتے ہو، اپنی بہن کا تو بالکل بھی تم اپنی بیوی کا تو بالکل بھی تم خیال نہیں رکھتے، اپنے بہن بھائیوں کا زیادہ رکھتے ہو۔ اس طرح کی نا جیسے ہوتی ہے عموماً لڑائیں، اس طرح بحث مباحثہ ہو گیا، لیکن لڑکے نے ذرا درگزر سے کام لیا، خاموش رہا، زیادہ نہیں، کیونکہ سسرال جو آیا ہوا تھا تو زیادہ نہیں بحث کی۔ تو اسی طرح بہرحال معاملہ صلح تک نہیں پہنچا، لڑکا بچوں سے مل کے واپس چلا گیا اور لڑکی جو ہے نا وہ اکڑ نہیں گئی۔ پھر اس طرح تھوڑا وقت گزر گیا، تھوڑا ٹائم گزر گیا، پھر لڑکے نے اپنے والدین سے کہا کہ بھی اب بچوں کے بغیر میرا دل نہیں لگتا، تو ہم منا کے نا لے آتے ہیں، بہو کو منا کے لے آتے ہیں۔ اپنے والدین سے ساری بات ڈسکس کرتا ہے کہ جو کچھ لڑکے کو جو کچھ سسرال والوں نے کہا ہوتا ہے نا، وہ لڑکا پھر سارا کچھ ڈسکس کرتا ہے، کافی معاملات خراب ہوتے ہیں۔ تو لڑکے کے والدین ہوتے ہیں، وہ اپنے والدین کو بھی پھر ایگری کرنے کی کوشش کرتا ہے، مناتا ہے کہ بھی کسی طریقے سے نا بیوی بچوں کو منا کے لے آئیں، لیکن لڑکے کے والدین نا وہ بھی ذرا اکھڑے ہوتے ہیں، کیونکہ جو لڑکی ہوتی ہے نا وہ بڑی بدتمیزی ان سے بھی، اپنے ساس سسر سے بھی بڑی بدتمیزی کر کے گئی ہوتی ہے اور کرتی ہے۔ جب سے لڑائی جھگڑے فساد شروع ہوتے ہیں تو اپنے سسرالیوں سے بھی اس کا رویہ بالکل ٹھیک نہیں، ساس اور سسر سے بہت برا بیہیویئر کرنے لگی تھی، اور شوہر کو تو کچھ سمجھتی نہیں تھی نا۔ تو حالانکہ یہ ان کی لو میرج تھی، جان چھڑکنے والا جسے لو کہتے ہیں نا، کہ ایک دوجے تو بغیر اسی رہ نہیں سکتے، مر جائیں گے، مک جائیں گے، مٹی ہو جائیں گے، یا اسی ایک دوجے نال کرنا ہے، وہ والا لو سی۔ تو لیکن پھر اس طرح اس کی نا اپنے ساس سسر سے بھی اس نے کافی بدتمیزی کی ہوتی ہے، اس لیے وہ ابھی فی الحال مان نہیں رہے ہوتے صلح کے لیے، لیکن لڑکے کی کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے والدین کو ایگری کروں، ساتھ لے کے جاؤں اور اپنے بیوی بچوں کو منا کے لے کے آؤں، ٹھیک ہے۔ اب باقی کی جو آپ کو میں کہانی نیکسٹ پارٹ میں سناؤں گی، کیونکہ کافی لمبی یہ سٹوری ہے، 2 یا 3 پارٹ تک چلے گی، تو پھر میں آپ کو نیکسٹ پارٹ میں بتاؤں گی کہ کس طرح وہ اپنے والدین کو منا کے لے کے گیا اور آگے کیا ہوا، کیسا سلوک ان سے سب سے کیا گیا اور کیا ہوا۔ انشاءاللہ یہ اگلے پارٹ میں آپ سے ڈسکس کروں گی اور آپ کو سناؤں گی۔ اس وقت کے لیے اتنا ہی، اور اب مہا حسن کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے بھی خیر کرے، اور مہا حسن کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر اینڈ بائے بائے۔